لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدركه القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعض الهمم ولا ينامه فوق الفتن الذي ليس لكتبته حق محدود ولا نحو موجود ولا وقت محدود ولا أجل ممدود فترى الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته ووسد بالصخور ميدان أرضه أول الدين معرفته وكمال معرفته التصديق به وكمال تصديقه توحيده وكمال توحيده الإخلاص. चाहे रिपब्लिक सिस्टम हो या जो है चाहे मुल्कियत सिस्टम हो, जब भी ये लोग अपना कोई मकसद पब्लिक से हासिल करना चाहते हैं तो तीन हथकंडे जरूर जो है वो आजमाते हैं, चाहे वो देहात वाला लीडर हो या फिर वेस्ट सेंट्रल वाला लीडर हो। ये सियासत में मशहूर है कि जो भी सियासत में आता है वो तीन तरीके के हथियार जरूर अपने पास रखता है। सबसे पहला वो हथियार जब लोगों को अपने तरफ करना चाहता है तो वो सबसे पहला हथियार जो सबसे सस्ता भी है मकरो फरेब से काम लेता है। कोशिश ये की जाती है कि जहाँ तक बातें से काम चल रहा है उनको बातें करके अपनी तरफ ले। लेकिन जब सामने वाला ये देखता है कि मुहाजिर वाला अब बातों में आने वाला नहीं है तो दूसरा उसका हथियार ये होता है कि दौलत को बहाया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा दौलत खर्च की जाए ताकि जो फरेब और मकर के ज़रिए से हमारे जाल में नहीं फंसे वो दौलत और शरबत की लालच में आ जाएं और वो हमारे साथ आ जाएं और हमारी हुकूमत बनने में हमारी मदद करें। ये दूसरा हथियार। लेकिन बात औकात गर्चे कमी होता है सलवात पड़े मोहम्मद गिरामी। दुनिया में जो भी हुकूमतें बनती हैं वो अपनी हुकूमत की कुर्सी को हासिल करने के लिए तीन तरह के हथियार इस्तेमाल करते हैं। पहला हथियार मकरो फरेब का होता है। कोशिश ये की जाती है अगर बातों से काम चल रहा है तो पैसा खर्च ना किया जाए, बातों के जरिए से उनका सपोर्ट हासिल कर लिया जाए। जब ये हथियार काम नहीं आता तो दूसरा हथियार उनके पास ये होता है कि मालो दौलत
सर्वत के खजानों के दरवाजे खोल दिए जाए, पैसा बहा दिया जाए, किसी तरीके से कुर्सी हमारे हाथ से जाने ना पाए, ये दूसरा तरीका होता है। लेकिन जब इसमें भी नाकाम हो जाते हैं तो कभी कभार अलबत्ता जो है ये जो है अक्सर औकात ये दो ही हथियार होते हैं, लेकिन जब बात हद से आगे बढ़ जाती है, जब इंसान देखता है कि मैंने मकरो परेब करके देख लिया काम नहीं आ रहा है, मैंने पैसा बहा कर देख लिया काम नहीं आ रहा है, तो उस वक्त इंसान हज धरनी पे उतर आता है और खतरे गारत पे उतर आता है। ये जो है सिर्फ यहीं पे नहीं, दुनिया के किसी कोने में भी जाए, जो भी कुर्सी में बैठना चाहता है ये तीन हथियार जरूर इस्तेमाल करता है। अब बस जनाबे ज़ैनब के जुमले के तशरीह करने के लिए मैंने इस मिसाल का सहारा लिया था। जिस तरीके से आपका लीडर तीन चीजों का सहारा लेकर कुर्सी को हासिल करता है, बिल्कुल इसी तरीके से उस जमाने में यजीद ने भी ये तीनों हथियार इस्तेमाल किए थे। पहला हथियार अहले मदीना को मक्रो फरेब में रखा, दूसरा हथियार अहले कूफा के लिए पैसा दौलत खदानों के दरवाजे खोल दिए, वो लोग जो मौलाए कायनात के साथ जंगे सिफीन में मौजूद थे, यहाँ तक के 5000 जो मौला के साथ जंगे नहरवान में भी थे, जब उन्होंने पैसे को अपने तरफ आता हुआ देखा तो अली को छोड़ दिया और हुसैन को शहीद करने के लिए कर्बला पहुंच गए। अच्छा लोग कौन थे? जैसे शबद या जैसे शुम, जो मौला का खातिल है, आपको पता है किसी जमाने में वो मौला का दोस्त हुआ करता था, लेकिन जब उसके आगे खजानों के दरवाजे खोले गए तो उसके आगे चकाचौंध हो गई और दौलत की लालच में वो कर्बला पहुंच गया। लिहाजा यजीद ने भी तीनों हथकंडे इस्तेमाल किए, अहले मदीना के लिए मकरो फरेब से काम लिया, अहले कूफा के सामने दौलत के और जो खजानों के दरवाजों को खोल दिया, और तीसरा हथियार कत्लो गारत जो उसने अहले बैत के साथ कर्बला में किया। मामूलन दुनिया में जब कोई सियासी लीडर ये तीन हथकंडे इस्तेमाल करता है तो उसे कामयाबी हासिल होती है, लेकिन यजीद ने मकरो फरेब से भी काम लिया, दौलत को भी बहा दिया, खत्म भी कर दिया। लेकिन जनाबे ज़ैनब उसी के दरबार में खड़े होकर उसकी आंखों में आंखें डाल कर कह रही है, या यजीद किस कैदक है यजीद कितनी मकारियां कर सकता है और कर ले, जितना पैसा बहा सकता है और बहा ले, तक हमें मारने की जितनी कोशिश करना चाहता है और कर ले। वाला तुम्ही तो वही है ना, खुदा की कसम तू ना हमारे नाम को मिटा सकता है ना हमारे जिक्र को समा। चूंकि आज 11 मुहर्रम है, 10 तारीख तक जो कुछ कारनामे हुए वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रहनुमाई में हुए, लेकिन 11 मुहर्रम से ये कारनामे बीवी जनाबे ज़ैनब कुबरा के रहनुमाई में हुए हैं। इसीलिए कहा जाता है कि अगर आशूर तक आप लोग यौम हुसैन मनाते हैं तो यौम हुसैन मनाने के बाद रात से सो नहीं जाना, बल्कि 11 से यौम ज़ैनब मनाना शुरू कर देना, क्योंकि 11 मुहर्रम से जनाबे ज़ैनब का सफर शुरू हो रहा है। तो अज़ीज़ाने गिरामी इस मुख्तसर की तमीज के बाद आइए, मैं इस मजलिस में भी बीवी ज़ैनब कुबरा के हवाले से कुछ मारूदात आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। जनाबे ज़ैनब की जिंदगी के बारे में जैसा कि मैंने 8 तारीख की मजलिस में बिताया था, हमें तारीख में ज्यादा कुछ नहीं मिलता, जो कुछ मिलता है वो कर्बला के बाद, वो कर्बला के बाद। लेकिन कर्बला के सफर शुरू होने के बाद कर्बला पहुंचने से पहले कुछ बातें हमें मिलती है। सबसे पहली बात ये मिलती है, लोग कहते हैं और बारहा उलमा भी पढ़ते हैं, जाकिरीन भी पढ़ते हैं, ये रिवायत भी मौजूद है कि जनाबे ज़ैनब को अपने भाई की जुदाई बर्दाश्त नहीं होती थी, बारात सुना है ना आपने, इसीलिए जनाबे ज़ैनब ने ये दरख्वास्त की थी कि भैया हुसैन मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, मैं आपके साथ जाना चाहती हूँ। मैं कहूंगा गर्चे ये वजह बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन पूरी वजह यही नहीं हो सकती, कई वजूहात में से एक वजह यह भी हो सकती है, वरना क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कर्बला से पहले कहीं दूसरे सफर पे क्या नहीं गए थे?
مولا جنگ جبل گئے تھے تب بیوی کا جملہ ہمیں تاریخ میں نہیں ملتا، مولا جنگ سکین گئے تھے تب بیوی کا جملہ یہ نہیں ملتا، پہلے اس جملے کا نہ کہنا اور کربلا نکلتے وقت یہ کہنا کہ بھیا میں آپ کے ساتھ آؤں گی، اس بات کی دلیل ہے کہ بات صرف بھائی اور بہن کے محبت کی نہیں ہے بلکہ اس سے آگے کی بھی ہے۔ وہ کیا ہے؟ دیکھیے جب امام حسین علیہ السلام مکے میں تھے تو بارہا کئی لوگوں نے جیسے رسول کے مشہور صحابی عباس کے آگے کہا کہ مولا اگر آپ جا رہے ہیں تو آپ جائیے لیکن بچوں کو ساتھ لے کے نہ جائیے، چونکہ عورتیں بچے کمزوری ہوتے ہیں، اگر آپ بچوں کو عورتوں کو اپنے ساتھ لے جائیں گے تو وہ آپ کے راہ میں رکاوٹیں پیدا کریں گے، لہذا آپ اپنے گھر والوں کو عورتوں کو یہیں پر چھوڑ کے کربلا جائیے۔ شاید امام حسین علیہ السلام نے ابن عباس کو یہ جواب دیا ہوگا کہ اے ابن عباس وہ زمانے کی عورتیں اور ہوں گی جو اپنے مردوں کے لیے کمزوری بن جائے، میں نے اپنے خواتین کی تربیت اس طریقے سے کی ہے کہ میں نے اپنی سب سے بڑی کمزوری کو اپنے سب سے بڑی طاقت بنا دی، لہذا صرف یہ نہیں ہے جناب محنت کے بارے میں۔ چلیے میں ایک گدے جو ہے داستان تھوڑی لمبی ہو جائے گی لیکن ضروری سمجھتا ہوں، چونکہ آج تک ہم نے خواتین کربلا کو جناب زینب کبریٰ کے علاوہ جناب سکینہ کا جو چہرہ ہم نے پیش کیا ہے، کہا چار سال کی بچی تھی جو اپنے بابا کو یاد کرتی تھی صرف گریہ کرتی تھی۔ ایک واقعہ مجھے کالی جی نے سنایا کہ وہ یورپ سے ہی گئے ہوئے تھے تو ایک مومن نے ان کے پاس فون کیا، کہا کہ مولانا میں اپنا مذہب بدلنا چاہتا ہوں۔ مولانا نے پوچھا کیوں بھائی کیا بات ہو گئی؟ کہا کہ میں اپنی بچی کی وجہ سے اپنا مذہب چھوڑ رہا ہوں۔ کہا کیا ہو گیا آپ کے بچی کو؟ کہا چونکہ ہم ویسٹرن کنٹریز میں رہتے ہیں، میری بچی یہاں پیدا ہوئی ہے، یہاں پڑھی بڑی ہوئی ہے، ابھی میرے بچی کی عمر 11 سال کی ہے لیکن میں اسی کی وجہ سے اپنا مذہب چھوڑ رہا ہوں۔ مولانا نے کہا کہ کیا بات ہے بتایا، ہو سکتا ہے میں آپ کو مدد کروں۔ تو اس شخص نے کہا کہ بات یہ ہے کہ ہم پاکستان سے یورپ آ گئے، کئی سال یہی رہے، بچی یہی پیدا ہوئی، یہاں کے ماحول میں ڈھل گئی، اب بچی کی عمر 11 سال ہے۔ یو جو ویسٹرن کنٹریز کی ایک ٹاپ سنگر ہے کہ جس کا نام لیڈی گاگا ہے، بہت مشہور ہے پوری دنیا میں لیڈی گاگا ہے، کیونکہ وہاں پڑھی گئی ہے، وہاں جو ہے مسیحیوں کے ساتھ کرسچنز کے ساتھ، تو میری بچی اس لیڈی گاگا کی عاشق ہو گئی ہے۔ آپ اگر اس کے گھر میں آئے اور جو اس کے کمرے میں جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ دیوار پہ صرف اسی لیڈی کی جو ہے تصویریں لگی ہوئی ہیں، وہ اپنی کتابوں کے کور پیج پہ بھی اسی کا نام ہے، اس کے جیومیٹری باکس پہ بھی اس کا اسی کا نام ہے، حتیٰ کہ وہ کپڑے پہنتی ہے تو کوشش کرتی ہے کہ اس کی پکچر بنی ہوئی کپڑے پہنے۔ مولانا نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، میں ایک دن آپ کے گھر آنا چاہتا ہوں۔ اب مولانا ان کے گھر پہنچ گئے، واقعی مولانا نے دیکھا کہ در و دیوار شیعہ کا گھر ہے لیکن ساری دیواریں اس لیڈی گاگا کی تصویروں سے بھری پڑی ہیں۔ مولانا نے بھی تعجب کیا لیکن کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں کچھ دیر کے لیے آپ کے بچی سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ بچی آئی، مولانا نے اس بچی کو سامنے بٹھایا اور اس بچی سے پوچھا کہ تمہاری پریشانی کیا ہے، جب ہمارے پاس اتنے اچھے آئیڈیلز موجود ہیں تو تم کیوں دوسروں کو اپنا آئیڈیل بنانے میں لگی ہوئی ہو؟ تو ایک مرتبہ وہ بچی کہتی ہے ہمارے پاس کون سا آئیڈیل ہے؟ مولانا نے کہا کہ ہمارے پاس تم جیسی بچیوں کے لیے جناب سکینہ کا آئیڈیل ہے۔ اس نے کہا نہیں، میں سکینہ کو نہیں جاتی، جب بھی میں جو مجالس میں جاتی ہوں تو صرف مجھے یہ کہا جاتا ہے کہ 4 سال کی بچی تھی جو ہمیشہ گریا کرتی تھی اور جو ہے صرف اپنے بابا کو یاد کر سکتی، میں اس طریقے سے سیڈ زندگی گزارنا نہیں چاہتی، مجھے سکینہ پسند نہیں ہے۔ تو ایک مرتبہ مولانا نے کہا کہ بتانے والوں نے تمہیں جناب سکینہ کی پوری شخصیت سے آشنا نہیں کرایا ہے، سکینہ حسین کی بیٹی ہے، عمر 4 سال کی ہے۔ مولانا نے اس بچی سے کہا کہ کیا تمہیں معلوم ہے کہ 4 سال کی بچی جہاں ہمیشہ کھیل کود میں گزارتی ہے، ہمیشہ اسے اپنے کھانے کی فکر لگی رہتی ہے، یہی حسین کی بچی سکینہ تھی کہ جب زندان شام میں تھی
ये तो खाना कम मिलता था, लेकिन सकीना उस कम खाने को भी शाम के बच्चों में तकसीम कर देती थी। जब तक वो खाना खाते वो अपने बाबा के सजा ही बयान करती थी। बस इतना सपना था मौलाना कहते हैं, बस मेरी जबान से जुमला जुमला था। बच्ची के हाथ में कागज था और एक कलम था। जब मैं बातें बता रहा था उससे इतना बातें मेरी असर कर रही थी कि आखिर में मैंने कहा पेपर में क्या लिखा है, तो उस बच्ची ने अपने कागज पर एक छोटी बच्ची जो चादर ओढ़ी हुई है उसकी तस्वीर बनाना शुरू कर दिया था। हमें चाहिए कि हम अहले बैत के सही चेहरे को दुनिया वालों को बताएं। बातें जो है देखिए, आज हमारी मजालिसें होती है हमारे ही लिए, लेकिन हमें यह भी सोचने की जरूरत है कि हम दूसरी कौम वालों को, हुसैन सिर्फ हमारे नहीं है, हुसैन पूरी इंसानियत के हैं। लिहाजा हमें ऐसे काम करना चाहिए कि जिससे दूसरे लोग भी इस तहरीक करबला में शामिल हो सके। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले। तो जनाब ज़ैनब की जिंदगी के बारे में ज्यादा कुछ नहीं मिलता, लेकिन हमें करबला से 9 तारीख से जनाब ज़ैनब की जिंदगी शुरू होती है। तारीखी जिंदगी की जनाब ज़ैनब के बारे में ज्यादा लिखना शुरू किया। 9 तारीख बात यहाँ से शुरू होती है। देखिए इमाम हुसैन अली इस्लाम मैदान कागजात जा रहे हैं, अपनी बहन के पास आते हैं, क्या कहते हैं, जब तमाम वसीयतें हो चुकी तो एक जुमला कहते हैं, या अख्ती ला तंसानी फी सलातिल लैल। ऐ बहन ज़ैनब, तुम मुझे अपनी नमाज शब में परामोश न करना। देखिए करबला में इमाम को मालूम है कि कुछ देर में मैं शहीद हो जाऊंगा, कियाम जल जाएंगे, लेकिन उसके बावजूद भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी बहन से दरख्वास्त कर रहे हैं कि ऐ बहन ज़ैनब, तुम मुझे अपनी नमाज शब में भुला ना देना। ये जुमला कहकर शायद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हम तक दो पैगामों को पहुंचाना चाहते हैं। पहला पैगाम ये कि जरा मेरी बहन ज़ैनब की अजमत को पहचानो कि ज़ैनब इतनी बड़ी आबदा, इतनी बड़ी जाहिदा है कि वक्त के इमाम को भी ज़ैनब के दुआ की एहतियाज है। और दूसरा पैगाम इमाम शायद अपनी बहन से नमाज की दरख्वास्त करके ये दे रहे हैं कि देखो मैं अपने बहन ज़ैनब को अच्छी तरीके से जानता हूँ, चाहे हालात जितने भी सख्त हो, लेकिन मेरी बहन ज़ैनब मसायब को दीन मिटाने का जरिया नहीं बनाएगी, सख्त हालात में भी नमाज शब अदा करेगी। अब चलिए, चूंकि आज 11 मुहर्रम है, तो आज ही के हवाले से मैं जनाब ज़ैनब के कलाम को पेश करना चाहता हूं। 11 मुहर्रम है, करबला में एक तरफ फौजे यजीदी है जो सुबह से अब तक एक एक करके अपने कुश्तहाए नजीस को गुस्ल दे रही है, कफन दे रही है, उमर साथ जैसा मजलूम शख्स नजीस लाशों पर नमाज पढ़ रहा है और उन लोगों को दफना रहा है। दूसरी तरफ अहले बैत हरम में सिर्फ दो मर्द बचे हैं, एक बीमार है कि जिसके हाथों में अभी से हथकड़ियां पहना दी गई है, एक छोटा बच्चा है इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम। खवातीन है इतनी इजाजत भी नहीं कि वो अपने शहदा के करीब जा सके। जले हुए खेमों की राह पर बीबियां बैठी हुई है। दूसरे तरफ जो है ये मंजर है कि ये लोग अपने नजीस लाशों को गुस्ल दे रहे हैं, कफन पहना रहे हैं, उमर साहब बाकायदा नमाज भी पढ़ा रहा है और उनके दफन भी किया जा रहा है। अब ये मंजर अहले बैत देख रहे हैं खामोश है। जब जोहर का वक्त हो चुका तो इतने उमर साहब ने कहा कि अब इस काफिले को तैयार करो ताकि कूफे की तरफ ले जाया जाए। अब नंगी ऊंटे मंगाई गई, उस पर अहले बैत हरम को सवार किया गया। देखिए थोड़ा तसव्वुर शर्त है, हम ऐसे ही सुनेंगे, आप जो है शबीह मैदान करबला में बैठे, थोड़े अपने जहन में तसव्वुर पैदा कीजिए कि एक तरफ जालिम है जो अपने लाशों को दफन कर रहे हैं, दूसरे तरफ अहले बैत हरम है जिनके लाशें अभी बेगुस्लो कफन पड़े हुए हैं, सरों से चादरें छीन ली गई हैं। इतने में नंगे ऊंट आते हैं, अहले बैत हरम को नंगी ऊंटों पर सवार किया जाता है और कूफा ले जाने के लिए ये काफिला हरकत करता है। रास्ते में जैसे ही जनाब ज़ैनब ने ये देखा कि इमाम सज्जाद जो ये मंजर देख रहे हैं कि जालिम को अपने लाशों को दफना रहे हैं,
मैं वक्त का इमाम हूँ, 22 साल का जवान बेटा हूँ, लेकिन मेरी आंखों के सामने मेरे जईर बाप का लाशा देव दूसरों कफन पड़ा हुआ है। अब इमाम पहुंचने लगे, इमाम के चेहरे का रंग मुतबय्यिर हो गया, दर्द पड़ने लगा। इतने में जनाबे ज़ैनब ने अपने आप को ऊंट से गिराया, भतीजे के पास गई। जाने के बाद कुछ जुमलात इरशाद फरमाते हैं, बस उसी की तौजीह मेरी आखिरी मजलिस में। जनाबे ज़ैनब ने फरमाया कि या बुनैया ला तखाफ वला तहज़न, ऐ मेरे बेटे तुम घबराना नहीं, तुम खौफ नहीं खाना ना। इन्ना दालिका लअहदुन मिन रसूलिल्लाही इला जद्दिका व इला अबीका व इला अम्मिक। ऐ बेटा, आज जो तुम ये देख रहे हो कि तुम्हारे बाबा का लाशा बेगौर व कुफ्लो कफन करबला के मैदान में पड़ा हुआ है और गालिब अपने कुश्तहाए नजीब को दफन कर रहे हैं, तो तुम ये ना समझना कि वो हक पर है, बल्कि ये जो करबला में जो कुछ हुआ है ये वादा वफा हुआ है जो तुम्हारे दादा, तुम्हारे चचा, तुम्हारे बाबा ने हमारे नाना रसूल से किया था। फिर उसके बाद बीबी फरमाती है कि बेटा तुम ये मत समझना कि आज ये लोग अपने लाशों को दफन कर रहे हैं तो तुम्हारे बाबा का लाशा हमेशा ऐसे ही पड़ा रहेगा। नहीं, बीबी ने कहा कि ये एक दिन वो आएगा कि जब तुम्हारे बाबा की कब्र बनेगी। देखिए, 11 मुहर्रम है, जनाबे ज़ैनब के हालात ऐसे हैं कि खुद हसन बसता है, सब कुछ शहीद हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद बीबी करबला के मैदान में खड़े होकर आने वाले फ्यूचर को बता रही हैं कि मुस्तकबिल में तुम्हारे बाबा की कब्र बनेगी। फिर उसके बाद बीबी ने कहा कि सयन से पूना अला कब्र ही अलमा, कि बेटा सिर्फ इतना ही नहीं कि तुम्हारे बाबा की कब्र बनेगी, बल्कि जब तुम्हारे बाबा की कब्र बन जाएगी तो तुम्हारे बाबा का एक रोजा भी तैयार होगा। सिर्फ ये नहीं कि तुम्हारे बाबा का रोजा तैयार होगा, बल्कि जब तुम्हारे बाबा का रोजा तैयार हो जाएगा तो तुम्हारे बाबा के रोजे से लहराता हुआ आलम भी नजर आएगा। तो आज मैं उन लोगों से कहूंगा जो आलम के खिलाफ है, अच्छी तरह से जान लो, आलम बिदात नहीं है बल्कि सदाकत और ज़ैनब की दलील है। आलम बिदात नहीं है बल्कि सदाकत जनाबे ज़ैनब की मुस्तहकम दलील है। लेकिन दूसरी तरफ भी आइए, ये तो जो है सिक्के का एक पहलू था, दूसरी तरफ हमें ये भी देखना चाहिए कि चूंकि आलम हमारी जान है, हमारी शान है, लेकिन हमें ये भी देखना चाहिए कि मैं किसका आलम उठा रहा हूं और मैं कौन हूं। ये बहुत जरूरी है कि इंसान जो गाजी के आलम के पास जाता है पहले वो अपने किरदार को संवारने की कोशिश करे। कोई बात नहीं, इंसान जो है मासूम नहीं है, गलती होती है, इंसान, लेकिन अपने आप की इस तरह से तरबियत करे, आपसे ये अहद करे कि मुझे अगले साल गाजी का आलम उठाना है तो मुझे अभी से अपनी किरदार साजी का दौर शुरू कर देना चाहिए, ताकि जब मैं गाजी का आलम उठाऊं तो मेरे दिल में शर्मिंदगी ना हो, देखने वाला भी ना कहे कि आलम जब ऐसा शख्स उठा रहा है तो इनका बात क्या होगा। ऐसा शख्स आलम उठाए कि अगर कोई गैर देखे तो कहे जरूर अब्बास कोई बाअज़मत शख्स थे कि जिनका आलम इतना बाकिरदार इंसान उठा रहा। तो बीबी ने कहा कि बेटा घबराना नहीं, सयन से दूर ना आला खबर ही अलमा, खबर भी बनेगी, रोजा भी बनेगा और रोजे से लहराता हुआ आलम भी नजर आएगा। अब दामने वक्त की गुंजाइश नहीं, आप जाके इंटरनेट में भी है, ताकि आप डाल दे कि द पुलिस लाइन ऑफ इमारत जाए तो सारी जो है आपको हिस्ट्री आ जाएगी कि ये रोजा पहले कैसा था, आज जो रोजा है कितने मराहिल को तय करने के बाद ये रोजा ऐसा बना है। क्योंकि बनी असद ने जो कब्र तैयार की थी, क्या तैयार की थी, सिर्फ एक मामूली कच्ची मिट्टी की कब्र थी, उन्होंने चार तरफ चार अके लगाए थे और खजूर के पत्तों का सहारा दे दिया था। लेकिन बीबी फरमा रही है कि सिर्फ तुम्हारे बाबा की कच्ची मिट्टी की कब्र ही नहीं, बल्कि एक दिन वो आएगा कि तुम्हारे बाबा का रोजा भी बनेगा। फिर उसके
बाद बीबी फरमाती है कि वला यशाहिदन्ना अइमतल कुफ्र वो अशिया अब्दलाना पी महबे ही वो तदनी से ही वो तदनी से ही। बेटा मैं तो ये कह रही हूँ कि तुम्हारे बाबा की कब्र भी बनेगी, रोजा भी बनेगा, तू मेरे मत समझना कि रोजा बनने के बाद आराम मिल जाएगा। नहीं, रोजा बनने के बाद कुछ कुफ्र और इल्हाद के इमाम जाहिर होंगे, जिनका काम यही होगा वो चाहेंगे कि किसी तरीके से तुम्हारे बाबा के रोजे को बिठा दे। फिर मैं आपको तारीख की तरफ ले जाना चाहूंगा। आप देखिए, जो बनी असद ने कब्र तैयार की थी, सबसे पहले जनाब मुख्तार सकती ने उस पर छत डाली और एक छोटा सा रोजा तैयार किया। बनी उमरिया के दौर में किसी में इतनी हिम्मत नहीं थी कि जो है वो खुलकर इमाम हुसैन के रोजे पे जाए, लेकिन जैसे ही बनी अब्बास का दौर शुरू हुआ, लोगों ने सोचा कि बनी अब्बास जो थे वो इस बहाने से आए थे कि हुकूमत अहले बैत का हक है, हम आपको दिलाएंगे। लेकिन जब ये कुर्सी मिली तो खुद कुर्सी पर बैठ गए और अहले बैत को भूल गए। ये बनी अब्बास है, तो लोगों ने सोचा बनी अब्बास चूंकि रिश्तेदार भी है और उनका मिशन भी शुरू में ये था, ये कुछ नहीं करेंगे। लेकिन बनी अब्बास का खलीफा हारून और रशीद वो मशहूर शख्स है कि जिसने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के उस रोजे को कि जिसे मुख्तार सकती ने जो तैयार किया था, इसने मुनहदिम कर दिया। सिर्फ ये नहीं कि रोजा मुनहदिम किया, बल्कि जब इसे पता चला कि तुम्हारे रोजे को मुनहदिम करने से कोई असर नहीं हो रहा है, तो इसने पूछा वो कैसे, लोगों ने बताया कि तुमने रोजा तो मुनहदिम कर दिया है, लेकिन रोजे से लगा हुआ एक बेरी का पेड़ है कि जिससे निशान रखे हुए हुसैन के जाहिर हुसैन की खबर तक पहुंच जाता है। तो इस बलून ने कहा अच्छा ये बात है, उस बेर के दरख्त को निकाल दो। देर के दरख्त को काट दिया गया। उलमा कहते हैं कि रसूल इस्लाम ने अपनी जिंदगी में एक हदीस बार बार इरशाद फरमाया करते थे, वो कहते थे कि लअनल्लाहु काटअस सदरा, लअनल्लाहु काटअस सदरा, अल्लाह की लानत हो उस शख्स पर जो बेरी के दरख्त को काटेगा। दुनिया इसका निशान ढूंढ रही थी, इधर हारून और रशीद ने इमाम के रोजे से देर के दरख्त को कटवाया, उधर लानत ने खुद अपना मुस्तहक ढूंढ लिया। उसके बाद सबसे ज्यादा जिसने जो है इमाम के रोजे को बिताने की कोशिश की वो है मुतवक्किल। मुतवक्किल ने कई कोशिशें की। मुतवक्किल ने सबसे पहला काम जब उसे पता चला कि लोग रोजे हुसैन पर आ रहे हैं, तो उसने कहा अच्छा ये बात है, मैं हुसैन की कब्र रहेगी उसी वक्त तो लोग आएंगे, मैं कहूंगा कि तुम लोग जाओ और जाने के बाद जो है रोजे हुसैन पर पानी बहा दो, ये टुकड़ा पानी छोड़ दो, यहाँ तक के इतना पानी चला जाए। आज भी आप जो है जाएंगे, जो लोग जा चुके हैं वो अच्छी तरह से वाकिफ है, जो अंदर का रोजा है जिसे हायरे हुसैनी कहते हैं, और जो है इस हायरे हुसैनी के अंदर नमाज पढ़ने की जो है सवाबी बहुत ज्यादा है। तो रिवायतों में है कि जब इसने पानी छोड़ा तो पानी हर जगह पहुंचा, लेकिन वो जो बाउंड्री है हायरे हुसैनी उसके अंदर दाखिल नहीं हो सका। बस मुझे कहने दीजिए कि उससे अहले बैत में चाहे इंसान बेशऊर हो जाए, लेकिन पानी जैसे बेशऊर चीज पर भी शऊर आ जाता है। उससे कहा पानी छोड़ दूंगा तो रोजे की ज्यारत कोई कर नहीं पाएगा, और हुसैन का रोजा भी पता नहीं था कि ये वो हस्तियां हैं कि जिनकी हुकूमत पानी कर रही है, पानी हायरे हुसैन के अंदर दाखिल नहीं हुआ। अच्छा, फिर उसने दूसरा काम ये किया, कहा कि मैं पूरे रोजे को मुनहदिम कर दूंगा। उसने पूरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोजे को मुनहदिम करवाया। फिर मैं यहाँ पर रुककर ये सवाल पूछना चाहूंगा, ए मुतवक्किल, एक गरीब का रोजा है, ये जो है कुछ मामूली खबर है, चाहने वाले आएंगे कुछ देर गिरिया करेंगे चले जाएंगे, इस बात इसमें तेरा क्या बिगड़ रहा है, शायद मुतवक्किल आगे बढ़कर मुझे आवाज दे, मुझे बताए कि हुसैन का रोजा अगर सिर्फ मामूली रोजा होता तो मुझे भी कोई परेशानी नहीं है, हुसैन का रोजा जो है मामूली रोजा नहीं है, बल्कि जो भी जाहिर वहां जाता है बातिल से लड़ने की ताकत लेके आता है। मैं नहीं चाहता कि कोई इंसान हुसैन के रोजे पर जाए फिर वक्त के यजीद के सामने अपना क़याम करे। तो मुतवक्किल ने
بہت سارے کام کیے. یہاں تک کہ اس نے کہا کہ اگر کوئی زیارت پہ آئے روکنے کے, جب اس نے دیکھا کہ لوگ رک نہیں رہے ہیں تو اس نے کہا کہ جو بھی ہمارے بارڈر ہیں عراق کے, جو اندر آنا چاہے تو اسے پہلے تو کوشش کی جائے کہ اسے بھیج دیا جائے, اگر کوئی نہیں مانے گا تو پھر اسے شہید کر دیا جائے. لوگ مرتے گئے. دیکھیے متوکل نے اتنا بڑا چیلنج دے دیا کہ اگر کوئی حسین کی زیارت پہ آئے گا تو مارا جائے گا. میں کہوں گا یہ دیکھنا ہے اگر متوکل کے بات کا اثر ہوتا ہے اور لوگ روزے حسین کو آنا چھوڑ دیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ یزید بنی امیہ بنی عباس جیت گئے. لیکن اگر لوگ اپنی جانوں کو قربان کر کے حسین کے روزے تک پہنچ رہے اس کا مطلب حسین کی بہن زینب کی جیت ہے. جناب زینب نے کہا کہ اے بیٹا تم گھبرانا نہیں, یہ دن وہ آئے گا کہ تمہارے بابا کا روزہ بھی بنے گا, تمہارے بابا کے روزے سے لہراتا ہوا علم بھی نظر آئے گا اور اس کے بعد کچھ کفر اور الحاد کے امام آئیں گے. ایسا نہیں کہ بنی جو امیہ تھے بنی عباس تھے صرف اتنا ہی, آپ تاریخ دیکھ کے آئیے کبھی بھی کوئی ایسا شخص ایسا نہیں ہوا کہ دنیا میں نہ ہو کہ اس نے نہ چاہا ہو کہ حسین کا ذکر بھی جائے. کربلا کے بعد ہر زمانے میں ایک ظالم ملے گا آپ کو, بنی امیہ کا زمانہ آپ کو ملے گا, بنی عباس کا زمانہ آپ کو ملے گا, اس کے بعد عثمانی حکومت جس کے ہم اتنے گھوم جاتے ہیں ان میں بھی کچھ افراد ایسے ملیں گے جو یہ چاہتے تھے کہ روزہ امام حسین علیہ السلام کو مٹھا دے. حتیٰ کہ تاریخ میں ہمیں ملتا ہے کہ کچھ لوگوں نے کربلا کے لوگوں نے یہ اقدام کیا کہ عثمانیوں کے خلاف آواز اٹھائی, تو عثمانیوں نے 24,000 کا لشکر بھیجا تاکہ کربلا سے جو آواز اٹھی ہے اس کو دبا دیا جائے. اب مومنین کیونکہ 24,000 کا لشکر تھا ڈر جاتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ اگر ہم لوگ روزے امام حسین علیہ السلام پناہ لے لیں گے تو وہ ہم پر حملہ نہیں کریں گے. لیکن جب عثمانی وہاں پہنچتے ہیں تو یہ لوگ روزے کا بھی انتظار نہیں رکھتے. یہاں تک کہ تاریخ میں لکھا ہے گھر سے زیادہ صدمہ نہیں پہنچا لیکن حرم کی میناریں وغیرہ ان کے حملے سے ٹوٹ گئی تھی. اس کے بعد آپ اسی تاریخ بھی دیکھتے جائے یہاں تک کہ صدام تک آ جائے. صدام گیا ہم لوگ خوش ہو گئے کہ اب عراق ہمارے ہاتھ میں ہے, لیکن آج بھی داعش کا خطرہ ہے. جیسے کسی حد تک وہ چلا گیا ہے لیکن آج بھی داعش کا جو ہے خطرہ ہے. جو مومنین اربعین میں جاتے ہیں وہ بخوبی جانتے ہیں کہ جو ہے اربعین کتنی ٹائٹ سیکورٹی ہوتی ہے, صرف اور صرف اس لیے کہ ظالموں کا خطرہ ہے وہ کہیں روزے امام حسین پر حملہ نہ کر دے. میں کہوں گا کسی میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ روزے حسین کو اس دنیا سے بتا دے. اس کی دلیل یہ ہے چونکہ علی کی بیٹی نے 11 محرم کو کہہ دیا تھا کہ دنیا چاہے اتنی کوشش کر لے میرے بھائی کا ذکر مٹنے والا نہیں ہے. تو جناب زینب کو شخصیت ہے کہ 11 محرم جناب زینب نے اپنے بھتیجے سے یہ جملہ ارشاد فرمایا. اب آئیے 11 محرم کے ایک دوسرے رخ کی طرف جاتے ہیں. 11 محرم دیکھتے ہی ہمارے ذہن میں آتا ہے تو ذہن میں خیال بنی اسد کا بھی آتا ہے. چونکہ امام حسین علیہ السلام نے زمین خریدی تھی اور بنی اسد سے کہا تھا کہ جب ہم شہید ہو جائیں تو تم لوگ آنا ہمارے لاشوں کو دفن کر دینا. میں نے سوچا کہ جس سے کام حسیت کر رہے ہیں تھوڑا ان کے بارے میں جانکاری نکالتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ تھے کون. جب میں نے تاریخ کا مطالعہ کیا تو مجھے پتا چلا کہ بنی اسد خود میرے ذہن میں ابھی تک جو ہے یہ چیز مبہم تھی. میں نے کہا اس چیز کو جانتے ہیں کہ جو ہے بنی اسد ہے کون, تو مجھے پتا چلا کہ بنی اسد میں 3 طرح کے لوگ رہا کرتے تھے. ان کا قبیلہ 3 حصوں میں بٹا ہوا تھا. یہ کچھ لوگ ایسے تھے جو امام حسین علیہ السلام کے ساتھ میں تھے, میدان کربلا میں آئے اور امام کے قدموں میں اپنی جان نچھاور کی, جس میں سے 2 مشہور اصحاب حبیب ابن مظاہر اسدی نام ہے. حبیب ابن مظاہر جو تھے اسی بنی اسد کے قبیلے سے تھے اور دوسرے مسلم بن اوسجا اسدی, پورا نام تھا مسلم بن اوسجا اسدی ہے. یہ 2 معروف اصحاب تھے امام کے جو قبیلے بنی اسد کے ہونے کے باوجود
میدان کربلا پہنچے اور انہوں نے امام کے قدموں میں اپنی جان رکھ دی. دوسرا گروہ جو تھا بنی حسد کا وہ تھا کہ جو کربلا میں امام کے مقابل امام سے لڑنے کے لیے آئے تھے. ابھی میں آپ کے سامنے نام بتاؤں گا, یقین نہیں ہوگا شاید آپ کے لیے یہ جو ہے میرا نام ہے. بنی حسد کا ایک شخص جو کربلا میں مولا کے خلاف لڑنے آیا تھا اس کا نام قاتل جناب علی اصغر گرملا ہے. گرملا کا تعلق بھی اسی قبیلے سے تھا. تو ابھی تک دو طرح کے لوگ ہو گئے, کچھ وہ آئے جو امام کی قدموں میں اپنی جان دینا چاہتے تھے, کچھ وہ تھے جو امام سے لڑنا چاہتے تھے, اور تیسرا گروپ وہ تھا کہ جن کو دونوں طرف سے کوئی کام نہیں تھا. ایک دم انہوں نے زمین امام کو دے دی, امام سے پیسے لے لیے, کوفے کے باہر جا کے بیٹھ گئے. اب جب جنگ پوری تمام ہو گئی, جب انہیں اچھی طریقے سے یقین ہو گیا کہ اب عمر صاحب کا لشکر جا چکا ہے, تو چھپتے چھپاتے کھیتوں سے دیکھا, جب انہیں یقین ہو گیا کہ کوئی نہیں ہے, اس وقت وہ میدان میں آیا. یہ بنی اسد کے تین طرح کے لوگ ہیں. تو ہمیں بھی اس بنی اسد کی چیز سے کچھ پیغامات ملتے ہیں. پہلا پیغامات یہ ملتا ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ اگر کسی ایک قبیلے کے کچھ افراد برے ہیں تو آپ سارے قبیلے کو کہہ دو کہ سارے کا سارا قبیلہ برا ہے. یہ پہلی چیز ہمیں جو بنی اسد سے ملتی ہے. اچھے برے درمیانہ لوگ ہر قبیلے میں موجود ہوتے ہیں, اس سے کوئی مستثنا نہیں ہے. یہ پہلا پیغام جو ہمیں قبیلے بنی اسد سے ملتا ہے. دوسرا مہم پیغام, جیسے بنی اسد میں کچھ لوگ ایسے تھے جو چپ چاپ کنارہ کش ہو گئے, واقعات جو ہوتے رہے اسے ہونے دیا, جب تک کام تمام نہ ہو گیا اس وقت تک خاموش رہے. جب عمر صاحب کا لشکر کربلا سے چلا گیا تو آئے, آنے کے بعد گریہ داری کرنے لگے. تو ہمیں یہ پیغام ملتا ہے چونکہ ہر زمانے میں یزید ہے, خصوصاً اس زمانے میں جب جناب زینب کے حرم پر اتنی بڑی مصیبت عام پڑی ہے اور ان کی مدد کرنے کے لیے کچھ مخلص بندے آغائے حسن رسول اللہ کے ساتھ رہبر خامنائی کی پیروی کرتے ہوئے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ان فوجیوں میں ہمیں افغانستان کا بھی ملے گا, پاکستان کا بھی ملے گا, ایران کا بھی ملے گا, عراق کا بھی ملے گا, بحرین کا بھی ملے گا, لبنان کا بھی ملے گا, سیریا کا بھی ملے گا. میرے علم میں نہیں ہے, اگر آپ کے علم میں ہے تو بتا دے کہ ہندوستان کا کوئی شیعہ سپاہی زینب کے لیے گیا. ہو سکتا ہے تو تمہارے زینب ہم سے کہے, تم کہیں اس بنی اسد والوں کی طرح تو نہیں تھے جو امام کے قتل کے بعد آئے اور رونے لگے. کہا رونا ہوتا تو رونا آسان تھا, میں کوفہ میں بھی ہزاروں کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جنہوں نے سنا کہ امام قتل ہو گئے تو اپنے سروں پر مٹی اٹھا کر ڈالنے لگے اور کہنے لگے واہ حسینہ واہ حسینہ, حسین مارے گئے. دیکھیں گریہ ضروری ہے, گریہ کے ساتھ ساتھ ہمیں مقصد حسین پہ بھی اپنی نظریں رکھنی چاہیے. بات بڑی کہہ دی ہے تو دلیل بھی بڑی دوں گا. دیکھیے جناب زینب 11 محرم کو اسیر ہو کر نکلی, یہاں تک کہ زندان شام پہنچ گئی, تمام مراحل جناب زینب نے گزار دیے, لیکن کبھی بھی جناب زینب نے گریا کرتی رہی لیکن گریا کے ذریعے سے اپنے بھائی کا پیغام پہنچاتی رہی. جب تب بھائی کا پیغام پہنچا چکی, اب بیوی کو اطمینان ہو گیا کہ میرے بھائی کا پیغام میں نے پہنچا دیا ہے, مجھے جو میرے بھائی نے ذمہ داری دی تھی میں نے اسے پہنچا دیا ہے. تو اس کے بعد جب امام سجاد نے پوچھا کہ پتی اماں یزید کہہ رہا ہے کہ ہم کو آزاد کر دے گا, ہمارا کیا وظیفہ ہوگا, تو جناب زینب نے کہا کہ بیٹا سجاد جا کے یزید سے کہہ دو کہ اب ہمیں جلا ہوا ماما دے, جلا ہوا جھولا دے دے, جلے ہوئے کپڑے دے دے, چینی ہوئی چادریں دے دے, اور ساتھ میں یہ گھر خالی کر کے دے تاکہ اب میں اپنے بھائی کی عزاداری کر سکوں. یعنی جناب زینب عزاداروں کو یہ عظیم پیغام دے رہی ہے کہ عزادار وہ نہیں ہے کہ جو صرف آنکھوں سے آنسو بہاتا ہے, بلکہ عزادار پہلے ذمہ دار ہوتا ہے پھر عزادار. سبحان اللہ, جناب زینب
उसे मैं अपने बच्चे से कह रही है कि बेटा सज्जा तुम घबराना नहीं, तुम्हारे बाबा का रोजा भी बनेगा, तुम्हारे बाबा की खबर भी बनेगी, अल्लाह जो है जरी से लहराता हुआ आलम भी नजर आएगा और कुछ कुछ इलाज के इमाम आएंगे जो ये चाहेंगे कि तुम्हारे बाबा के रोजे को मिटा दे। लेकिन जितना जालिम तेजी के साथ मिटाने की कोशिश करेगा, बीबी के जुमले वला यज़दाद असरहु इल्ला ज़हूरा, कि जितना तेजी के साथ जालिम चाहेगा कि तुम्हारे बाबा के जिक्र को मिटा दे, वो उतनी ही तेजी से दुनिया में बढ़ता हुआ चला जाएगा। अगर यकीन नहीं आता तो तारीख उठाकर देख लीजिए कि जो अदादारी जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी ने अपने गुलाम के साथ दो शख्सों ने मिलकर शुरू की थी, जो आजादारी जनाबे ज़ैनब ने शाम से शुरू की थी, जालिम की कोशिश ये है कि हुसैन को भी मिटा दे, हुसैन के मकसद को भी मिटा दे। ज़ैनब कह रही है कि जितनी मिटाने की कोशिश की जाएगी उतनी ही तेजी से तुम्हारे बाबा का जिक्र दुनिया में बढ़ता हुआ चला जाएगा। यकीन नहीं होता तो अरबईन में जरा करबला जाकर देख लेना, ये साइकिलों के लोग जाकर ये बता रहे हैं कि बीबी आपने कह दिया, हम आपके कौल की सदाकत में करबला। अब कूफे का मरहला छोड़ता हूं, कूफा छूटा, जनाबे ज़ैनब पहुंच गई शाम में दरबारे यजीद। देखिए तारीख में मिलता है, चूंकि दामन आपको गुंजा इसलिए मैं बहुत जल्दी जल्दी अपनी बात को जो है तमाम कर रहा हूं। जनाबे ज़ैनब ने जब दरबारे शाम में किताब किया, ऐसा नहीं था कोई मामूली मजलिस था, हम लोग कहते हैं कि 700 कुर्सी नशीन बैठे हुए थे, 700 कुर्सी नशीन का मतलब ऐसा नहीं कि जैसे हम और आप बैठे हैं यहाँ पे, बल्कि चूंकि यजीद एक हाकिम था, उसने हर जगह से VIP बुलवाए थे, रूम के लोग थे, उसमें उजरा थे, सुफरा थे, पढ़े लिखे लोग थे, सियासी लोग थे, कोई मामूली लोग नहीं थे, 700 कुर्सी नशीन VIP बैठे हुए हैं। उसके बाद यजीद ने दरबार में इतना खौफ फैला दिया है, हर कोई जो भी आ रहा है किसी की सुबह की जबान खोले, कोई यजीद को कह रहा है जुमेला, कोई कह रहा है हत्ता के, हम तारीख में मिलता है कि किसी एक शख्स ने यहाँ तक जो है उसका गलफा उसने रखा था दरबार में, जो भी आता वो कहता है अमीरुल मोमिनीन यजीद, अगर ये ना कहता तो फिर उसकी खैर नहीं थी। इतना जुल्म भरा माहौल है और 700 कुर्सी नशीन बैठे हुए हैं। यकीन कीजिए आज यहाँ पर 700 कुर्सी नशीन आ जाए तो शायद हम में से कोई एक होगा जो पूरी हिम्मत के साथ बोल पाएगा। यजीद वक्त का हाकिम है, 700 कुर्सी नशीन बैठे हुए हैं और माहौल ऐसा बनाया है कि कोई यजीद के सामने अपने लब भी नहीं मिलाता। ऐसे हालात में कुछ कैदियों को, कुछ बच्चों को, एक बीमार को दरबार के अंदर लाया गया। अब यजीद ने अपने VIP से तारुफ कराना शुरू किया, कहा कि देखो मैंने तुमको यहाँ बुलाया है ताकि मैं तुमको ये बता सकूं कि जो सर तश में रखा हुआ है ये एक बागी और खारिजी का सर है। बस जनाबे ज़ैनब ने इतना सुना, एक मर्तबा जनाबे ज़ैनब ने कहा या यजीद, देखिए पहले मैंने माहौल बता दिया, माहौल ऐसा है जहाँ परिंदा भी पर नहीं मार सकता, वहां अली की बेटी पूरी ताकत के साथ कह रही है या यजीद। जब इसने सुना या यजीद तो इसने सोचा चूंकि VIP के सामने अपनी बेइज्जती होगी तो इसने टालने के लिए कहा कि ये कौन खातून है, तो एक मतलब जनाबे ज़ैनब ने कहा यबनत तुलाका, ऐ गुलाम जादे तू हमें नहीं पहचानता। देखिए VIP बैठे हुए हैं, ये हाकिम बन के बैठा हुआ है, पहले जनाबे ज़ैनब ने कहा या यजीद, तो इसने कहा ये कौन बोल रही है, जनाबे ज़ैनब ने कहा यबनत तुलाका, ऐ हमारे आबाओ अजदाद के रिहा करते गुलाम जादे के बेटे, तेरी इतनी मजाक कि तू फातिमा के बेटी से पूछ रहा है कि ये कौन है। अब जनाबे ज़ैनब ने इतना कहा जो VIPs थे परेशान होने लगे, चूंकि उन्हें तो ये कहा गया था कि बाकी का सर लगा गया है। अब जनाबे ज़ैनब कह रहे हैं यबनत तुलका, तारीख के जुमले थे कि जितने उस मजमे में यहूदी और ईसाई के उलमा थे सब वहीं पर बैठकर अपने अपने सहीफे खोलने लगे, उसमें पढ़ने लगे, कुछ ही देर में अपने सहीफों को बंद किया, बुलंद होकर ऐलान किया कि
کہ اس جگر کی خاتون اس دنیا میں کوئی اور نہیں ہو سکتی، یا علی ہوں گے یا اگر علی نہیں ہے تو علی کی بیٹی زینب۔ بعد انقلاب کرتا ہوا یہودی اٹھتا ہے، کہتا ہے کہ اے عزیز، تو نے تو ہم سے کہا تھا کہ تو کسی باغی کو لا رہا ہے، ہمیں یہاں اس کی جلالت، اس کی حیبت، اس کا علم دیکھ کر ہمیں ایسے لگ رہا ہے کہ یہ رسول زادی ہے، رسول کے خاندان والا ہے۔ پھر جسے مہمان بلایا تھا، مہمان کہتا ہے یہودی عالم کہ وائے ہو تجھ پر یزید، تو نے کیا غضب کر دیا، ہم کئی سو نسلوں کے بعد ہمارا شجرا جناب موسیٰ سے ملتا ہے، تو آج تک لوگ ہمارا احترام کرتے ہیں، تم کس طرح کے مسلمان ہو کہ ادھر تمہارے رسول اس دنیا سے گئے ہوئے زیادہ عرصہ بھی نہیں گزرا ہے اور تم نے اپنے رسول کے نواسے کو شہید کر دیا۔ بس میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا اور اپنی بات کو تمام کرتا ہوں۔ عزیزوں، یزید نے اس لیے دربار سجایا تھا تاکہ دربار سے دین حسین اہل بیت کا نام مٹا دے، لیکن ہوا کیا، بالکل اس کے برعکس۔ اے یزید، جس دین، جس دربار سے تو رسول کا دین مٹانا چاہ رہا تھا، اسی دربار میں آج ایک عیسائی اور ایک یہودی رسول کا کلمہ پڑھتے ہوئے مسلمان ہو رہے ہیں۔ اب تو بتا، تیری جی تو بھی ہے یا حسین کی بہن زینب؟ تنگالی گرامی، دامن وقت میں گنجائش نہیں، بس میں دو تین باتیں اشارے کر کے پھر اپنے مسائل کی طرف آ رہا ہوں۔ جناب زینب نے دو خطبے دیے، ایک کوفہ میں دیا، ایک شام میں دیا، لیکن جناب زینب کے دو خطبوں کو آپ آمنے سامنے رکھ کر دیکھیے تو دونوں جگہ لہجہ الگ الگ ہے۔ جب بی بی کوفہ پہنچی تو جاتے ہی کیا کہا، اے کوفیوں، اے مکاروں، اے غداروں، شام میں جب بی بی آئی تو کہنا یہ چاہیے تھا، اے شامیوں، تم بے وفا ہو، تم غدار ہو۔ نہیں، بی بی نے شام میں یہ جملہ نہیں کہا، بلکہ کوفے میں کہہ رہی ہے کہ اے غداروں، اے مکاروں، اور شام میں کہہ رہی ہے کہ یا یزید یبنت طلقا، شاید بی بی کوفے میں کوفہ والوں سے خطاب کر کر یہ پیغام دینا چاہ رہی ہے کہ میں علی کی بلیغہ بیٹی ہوں، مجھے یہ پتا ہے کہ کہاں کیا کہنا ہے، میں اچھی طرح جانتا جانتی ہوں کہ کوفے کی جو حکومت ہے وہ ابن زیاد کے بازوؤں سے حاصل کی ہوئی حکومت نہیں ہے، کوفے میں جو ابن زیاد کو حکومت ملی ہے وہ انہی کوفیوں کی بے وفائی، غداری، دھوکہ دہی کا نتیجہ ہے۔ لہذا میں کوفے میں ابن زیاد کو اس لائق نہیں سمجھتی کہ اس سے دو باتیں بھی کر سکوں۔ میں کوفے میں کوفیوں سے خطاب کر کے بتا رہی ہوں کہ کوفے کی حکومت ابن زیاد کے ہاتھوں سے حاصل کی ہوئی نہیں ہے، بلکہ کوفیوں کے غداری کا، بے وفائی کا نتیجہ ہے۔ اور شام میں میں یا یزید یبنت طلقا کہہ کر یزید سے خطاب کر کے بتا رہی ہوں کہ شام کی عوام بالکل انجان تھی کہ اہل بیت کون ہے۔ شام میں جو کچھ ہوا ہے وہ یزید اور اس کے باپ معاویہ کے دہشت گردی کا نتیجہ۔ لہذا جناب زینب نے وہاں کہا یا اہل القتل، یا اہل القتل، لیکن جب شام میں آتی ہے تو کہتی ہے کہ یا یزید یا بنت طلقا۔ پھر اس کے بعد جو دوسری خصوصیت، ان شاء اللہ تک میں مفصل طور پر جو ہے ملا تو میں اس کے بارے میں گفتگو کروں گا، بس آخری بات، دوسری خصوصیت جو دونوں خطبوں میں ہمیں ملتی ہے وہ یہ کہ جب بیوی کوفے میں خطبہ پڑھتی ہے تو آپ خطبہ اٹھا کے دیکھ لیجئے، کہیں بھی آیات قرآنی نہیں ہے، صرف قرآنی آیات کا اشارہ ہے۔ لیکن جب شام میں جاتی ہے تو وہاں پہ باقاعدہ طور پر
قرآن کی تلاوت کرتی ہے اور اپنا نسب بھی بتاتی ہے. شاید بی بی ہمیں یہ جواب دے کہ میں علی کی بیٹی ہوں, مجھے پتا ہے کہ کب کہاں کیا کہنا ہے, کوفے میں اس لیے میں نے آیات قرآنی کی تلاوت نہیں کی, کیونکہ کوفے والے ہمیں اچھی طرح سے پہچانتے ہیں. میں اس شہر کی شہزادی رہ چکی ہوں, ان کو ہماری خرابت رسول سے معلوم ہے. یہ سب معلوم ہونے کے باوجود وہ لالچ میں آ گئے اور کربلا میں ہمارے خلاف لڑنے کے لیے آ گئے, لیکن شام میں چونکہ معاویہ اور اس کے بیٹے یزید نے شامیوں کو ہمارے فضائل سے ناآشنا رکھا ہے, دین سے ناآشنا رکھا ہے, یہاں تک کہ تجھے دامن وقت میں گنجائش نہیں, پر جو ہے کئی سالوں تک ممبروں سے لعنتیں وصول نہیں. قنوت اس وقت تک ختم نہیں ہوتا تھا جب تک علی پہ لعنت نہیں ہوتی تھی. معاویہ نے ہر گھر میں ایک بکری کا بچہ بھیجا, کہا کہ جب تمہارے بچے اچھے طریقے سے اس سے معلوم ہو جائے تو پھر تمہیں رات کی تاریکی میں ان بکریوں کو ذبح کر دو, کیونکہ اس زمانے میں بچے جانوروں کو کھیلا کرتے تھے. جب صبح اٹھ کے تمہارے بچے پوچھے کہ ہمارے کھلونوں کو کس نے قتل کیا تو کہہ دینا کہ رات کی تاریکی میں علی آئے تھے اور وہ تمہارے کھلونوں کو ذبح کر کر چلے گئے. بس اتنا ہی نہیں بلکہ جو مدرسے ہوتے تھے جسے آج کل لوگ گورنمنٹ اسکول کہتے ہیں, اس نے مدرسوں میں کھانے کا انتظام کیا اور کہا کہ جب تک بچہ علی پر لعنت نہیں کرے گا اس وقت تک اس بچے کو کھانا نہ دیا جائے. دیکھیں کئی سالوں تک معاویہ نے یہ کوشش کی کہ کسی طرح سے اہل بیت کے فضائل سے شامیوں کو دور رکھا جائے. وہ اپنے پلان میں کامیاب بھی ہوا. جب اس کے بیٹے یزید کا دور آیا, یزید نے کہا کہ حسین کو قتل کرنے جانا ہے تو شام والوں کو معاویہ کی سیاست تھی, اہل بیت کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ چلو کوئی باغی ہے, امیر کا حکم ہے, ہم جا کر قتل کرتے ہیں, بدلے میں انعام دیتے ہیں. لیکن قربان جائے یہاں تک کہ تاریخ میں ملتا ہے کہ جب شامی کربلا جا رہے تھے تو کئی عورتوں نے منت مانگی, یہ کہا تھا کہ اگر شہزادے یزید کا لشکر اس باغی حسین پر غالب آ جاتا ہے, اب ادھر جو ہے توجہ رکھیے, بس میں ختم کرنے والا ہوں, کئی عورتوں نے یہ منت مانگی تھی کہ اگر شہزادے یزید کا لشکر اس باغی حسین پر غالب آ جائے گا تو ہم کئی مہینوں کے روزے رکھیں گے. یہ جو عاشور کو روزہ رکھا جاتا ہے یہ اسی سنت پر عمل کیا جاتا ہے. اور کئی لوگوں نے کہا میں فلاں کتنے رکعت نماز پڑھیں گے, ہم اتنے رکعت نماز پڑھیں گے, تو لہذا بس میں اپنی پوری مجلس کا نچوڑ اس جملے میں دینا چاہ رہا ہوں. میں کہوں گا مولا کائنات آپ نے اپنے زمانے حکومت میں بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے شام سے حاکم شام نکل جائے, وہاں پر اہل بیت کے فضائل پہنچ جائے. اس کے لیے آپ کو اپنے اصحاب بھی قربان کرنا پڑا, ذوالفقار بھی چلانی پڑی. میں کہوں گا اے علی آپ کی ذوالفقار اور آپ کی پوری فوج مل کر جو کام نہیں کر سکی وہ کام زینب کے ایک جملہ لے کر دکھایا. جس شام میں اہل بیت کا نام نہیں تھا وہی دربار ہے. لوگ رونے لگے, کہنے لگے کہ تم کیا مدد کر دیا, ہمیں معلوم نہیں تھا کہ یہ اہل بیت کے گھرانے سے ان کا تعلق ہے. بس اداروں اسی لیے میں کہتا ہوں کہ 10 تاریخ تک یوم حسین منایا جاتا ہے تو ضرور 11 محرم سے یوم زینب بھی منانا چاہیے, کیونکہ اگر زینب اپنے بھائی کا پیغام دربار میں بازاروں میں جا کر نہ پہنچاتی تو یہ امت جس طریقے سے غدیر کو بلا دیا ہے کربلا کو بھی بلا دیتی, کیونکہ غدیر میں اگر ایک زینب ہوتی تو کبھی لوگ غدیر کو بلا نہ پاتے تھے. حسین نے کہا کہ میں اب محبت میں اپنی بہن کو لے کے نہیں جا رہا ہوں بلکہ پوری پلاننگ کے لیے جا رہا ہوں, میں کربلا جا رہا ہوں, میں شہید ہو جاؤں گا, نتیجہ یہ نکلے گا کہ میں اپنے نانا کے رسول کے پاس کو بچا لوں گا لیکن دین کے فیوچر کو بچانا یہ میری بہن زینب کی ذمہ دار ہے. لہذا امام حسین علیہ السلام بہن کو لے جا رہے ہیں اس لیے نہیں کہ صرف
इनको बेसहारा चादर बाजारों में घुमाया जाए, बल्कि मकसद ये है कि इतना अजीम मकसद है, नाना के दीन को बता रहा है कि ज़ैनब की चादर भी लुटती है तो लुट जाए, बस नाना का दीन बाकी रह जाए। बस हवादारों आज 11 मुहर्रम है, मामूला 11 मुहर्रम में करबला से जो अहले बैत की रवानी थी उसे जो है पढ़ा जाता है। जब तारीख मिलता है कि रोज आंसू सिर्फ ताप कर ही तन से जुदा किए गए थे, ये मैंने नबगर किताब में भी पढ़ा है, लुहूक में, कोई चाहता है तो मुझे हवाला ना दूंगा। और दूसरी रिवायतें भी हैं, ऐसा नहीं कि नहीं, मैंने जो रिवायत पढ़ी लुहूक में, ये रिवायत मैं आज ही पढ़ रहा था, दरबार में रहा था कि रोज आशूरा सिर्फ सात अस्हाब के सर को कलम किया गया था कि जिनमें से एक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सर भी था, लेकिन 11 मुहर्रम की सुबह उमर साद ने यह दस्तूर दिया कि जाओ जितने लाशें हैं सबकी लाशों से सरों को जुदा कर दो। अब 11 मुहर्रम लाशों से सरों को जुदा किया गया, अब इन्हीं के दरमियान इख्तलाफ हो गया, आपस में लड़ने लगे, चूंकि जितने इमाम के खिलाफ आए थे कोई रहती हुकूमत के लिए आया था, कोई सोने के सिक्कों के लिए आया था, कोई हीरे मोती के लिए आया था, हर मुख्तसर ये जो भी आया था वो दुनिया हासिल करने के लिए आया था। सबको पता था कि रसूल के नवासे हुसैन है, अगर हुसैन को हम कत्ल करेंगे तो हमें आखिरत मिलने वाली नहीं है। फिर इन लोगों ने कहा आखिरत तो पर्दा है, इसने देखा है क्योंकि यहाँ अमीर हमें दौलत दे देगा, यहाँ का दौलत की लालच में आए थे तो आप जो है आपस में झगड़ा करने लगे, इख्तलाफ हो गया। किसी ने कहा कि हमारे कबीले में ज्यादा जल्दी है, हमारे हिस्से में ज्यादा शराब है। किसी दूसरे कबीले ने कहा कि हमने ज्यादा जल्दी की है, लिहाजा सबके इख्तलाफ करने के बाद ये तय पाया कि सर आपस में तकसीम कर दिए जाएंगे। चूंकि कबीले कंधा के लोग ज्यादा लड़े थे लिहाजा उनके हिस्से में 13 सर आए, कहा कि ये 13 सर तुम्हारे हवाले, तुम नैजों पर बुलंद करना, अमीर तक ले जाना, वहां से इनाम हासिल कर लेना। दूसरा कबीला हौदन नाम लिखा हुआ है कि कबीले हौदन के लोग थे जिन्हें 12 सर मिले, कहा कि तुम ये सर ले जाना, जाकर अमीर से इनाम हासिल कर लेना। जो सबसे ज्यादा सर मिले कबीले तदीम को 17 सर मिले, कहा क्या है कबीले तदीम के लोगों तुम ये सर ले जाना, जाकर अमीर से इनाम ले लेना। फिर उसके बाद इसी कबीले बनी असद के लोग भी थे, उन लोगों के हिस्से में 9 सर आए, एक अजीब तेदार थे बनी असद के लोग थे जो इमाम के मुकाबले में आए थे, उनके हिस्से में 9 सर मिले। फिर उसके बाद जो कबीले बचे हुए थे बाकी के मुख्तसर जो बचे हुए थे माइनॉरिटी के एतबार से उनको दे दिया गया कि तुम्हारा भी हिस्सा बनता है, तुम भी जाना, जाकर अमीर से ये सर ले लेना। अब नैजों पर सर आमादा था, बीवियों को नंगी ऊंटों पर सवार किया जा रहा है, कूफा जाने की तैयारी है, जहां से मैंने बात शुरू की थी वहीं से खत्म करना चाहता हूं। अब बीवियां नंगी ऊंटों पर सवार है, एक दफा बीवी ने देखा कि बीवी की आंखें अपने भाई के बेगौरों गुस्सियों कपन लाशे पर पड़ती है, ज़ैनब से रहा नहीं गया, ज़ैनब ने ऊंट से अपने हाथ को गिरा दिया, भाई के लाशे पर अपने सर को रख दिया और बयान करने लगी, या जद्दी सल्ला अलैका मलाइकुस्समा दुनिया से गए थे तो आसमान के फरिश्तों ने आपको गुस्ल दिया था, ये मेरा भाई हुसैन है जो खून में लथपथ है। रिवायत ये भी कहती है जब जनाबे हुसैन अपने भाई के लाशे पर बयान कर रही थी तो एक मर्तबा 4 साल बच्ची ने भी अपने आप को उनसे गिरा दिया, बाबा के करीब आती है और बयान करती है कि बाबा मैं तो आपकी लाडली बेटी थी, सरा के बोलिए सकीना का हाल देखिए, आपके
सकीना के कान जख्मी है, गाल नीले है। एक मरतबा रबाब आगे बढ़ी, जनाबे रबाब ने कहा क्या बेटी सकीना, अब तुम्हारे बाबा उठने वाले नहीं है। अब मुख्तसर ये कि ये काफिला कूफे की तरफ रवा दवा हुआ। तारीख के जुमलात है कि जैसे ही 11 मुहर्रम की रात आती है तो बनी असद का एक आदमी आता है ताकि ये देखे कि उमर साहब का लश्कर अभी भी वहां है या चला गया है। जब उसने देखा कि कोई नहीं है थोड़ा करीब पड़ता है, उसके जुमलात है। वो कहता है कि मैं जैसे जैसे लाशों के करीब जाता था मुझे मुश्को अंबर की खुशबू महसूस होती थी। अरे मैं परेशान हो गया कि ये किसके लाशें हैं। इतने में मैंने किसी जानवर की आवाज सुनी और मैं दरख्तों के पीछे जाके छुप गया। मैंने देखा कि एक शेर आता है। शेर आने के बाद शेर की आदत ये होती है कि वो जैसे ही गोश्त को देखता है फौरन हमला कर देता है। मैं ये सोच रहा था कि अभी ये शेर आया है, लाशों में से किसी लाश पर हमला करेगा, उनका गोश्त खाएगा। लेकिन मैंने अजीब हालत देखी। अरे ये शेर एक लाश के पास जाता है, उसके गर्दन को अपनी जीभ से चाटने लगता है। शेर की आंखों में आंसू बह रहे हैं। आता घरों हुसैन पर जानवरों तक ने गिरिया किया है। लेकिन ये कौमे अश्तिया थी कि जिन्होंने हुसैन के बच्चों पे भी रहम नहीं किया। और वो कहता है कि मैं थोड़ी देर वहीं पर रुका हुआ। एक मरतबा वो वहां ही आया जब ये शेर गिरिया करता है, वहां से निकल जाता है। कुछ देर में मैंने देखा कि कुछ नूरानी चेहरे है वो वहां पर तशरीफ लाते हैं। मैंने देखा उनमें कुछ औरतें भी हैं, कुछ मर्द भी है। मैं समझ नहीं पाया, मुझे ये इस दुनिया के नहीं लग रहे थे। जब वो जोर जोर से रोने लगे मुझसे रवाना गया। मैंने करीब जाकर पूछा, अरे आने वाले काफिला जरा बता दो कि तुम कहां से आए हो। तो आने वाले अपने गिराबानों को चाक करते हैं और कहते हैं कि हाँ चिनार परियों की जात से है। अरे हुसैन पर कोई ऐसी चीज बाकी ना रही कि जिसने हुसैन पर गिरिया ना किया हो। हाँ दादारों वो वक्त भी आया कि आप बनी असद के लोग मैदान कारदार में वारिस होते हैं। एक मरतबा उनके मर्द आपस में बातें करने लगते हैं, जरूर हुसैन ने हमसे सिफारिश की थी कि हम उनके लाशें को दफन कर दे, लेकिन हमें उमर साहब के फौजियों का डर है कि जब उनको पता चलेगा कि हमने हुसैन के लाशें को दफन कर दिया है तो फिर वो हमें नहीं छोड़ेंगे। बस इतनी बात उनकी औरतों ने सुन ली, एक मरतबा सरों से चादरें निकाली, अपने मर्दों की तरफ फेंकने लगी। अरे क्या तुम्हारी गैरत मर गई है कि फातिमा का आला जल्दी जमीन पर पड़ा हुआ है। आया कि जब गुर के खानदान वाले आते हैं, गुर के लाशें को ले जाते हैं। जो लोग करबला जा चुके हैं वो अच्छी तरीके से वाकिफ है कि गुर का रोजा इमाम हुसैन के रोजे से काफी दूर है। वो लोग अपने आदमी को ले गए, उसको कफन दिया, शहीद कर दिया, दफन कर दिया। अब जो है लाशें बचे हुए थे, बनी असद आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले कहते हैं कि हबीब तो हमारे कौम का आदमी है, हमारे बनी असद से इसका ताल्लुक है, लिहाजा हम इसे सारे शहदा के साथ दफन नहीं करेंगे, बल्कि हम हबीब को अलग से दफन करेंगे। अब हबीब को अलग से दफन कर दिया। अब जब बारी बनी हाशिम और दूसरे असहाब की आई तो आपस में बातें करने लगे कि अरे हमें कैसे पता चलेगा कि कौन बनी हाशिम से है, कौन मेरे बनी हाशिम से है। चूंकि लाश के ऊपर अगर उसका चेहरा होता है तो बड़ी आसानी से पहचाना जा सकता है। अरे ये लाशें तो बगैर सर के हैं। बस इतने में बनी असद के लोगों ने देखा दूर से मेरा मौला आ रहा है। अरे मैं इमाम साहब आ रहे सैयद ए
سجاد ہو، ارے ایک جگہ سے تمام اصحاب اور بنی ہاشم کے لاشوں کو دفن کیا گیا، حسین کے پاس جو بائیں طرف علی اکبر کو دفن کیا گیا، اور جب حسن کے باپ کے دفن کا وقت آیا اور مولا نے ایک جگہ کا اشارہ کیا، لوگوں نے تھوڑی زمین اٹھائی، کیا دیکھا کہ پہلے سے لکھتا ہوا ہے ہاں قبر حسین ابن علی، یہ حسین ابن علی کی قبر ہے۔ اللہ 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 اللہ